अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। चलिए आज कहानी शुरू कर देते हैं। छोटी सी है। कहानी का नाम है सबूत। राइटर है सलीम अनवर, जिनकी बहुत सारी बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ हैं। मैंने शायद एक दो डाली भी हैं अपलोड करके, और इंशाल्लाह मैं अगली भी डालती रहूँगी इंशाल्लाह ताला। दरवाजे पर आवेज़ा तख्ती पर वाज़े लिखा हुआ था, सॉरी, पीर के रोज़ कैफ़े बंद रहता है। लेकिन मैं और मेरा पार्टनर हार्ट इस रेस्टोरेंट में नाश्ता करने के लिए नहीं आए थे। आज सुबह सवेरे के मेन्यूल में कत्ल की वारदात लिखी गई थी, और कोजी नामी कैफ़े के शरीक मालका लीज़ा कैसल इस वारदात का शिकार हुई थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ऐसा भी हो सकता है। कोरी, कैफ़े की दूसरी शरीक पार्टनर, एनी ने आंसू बहाते हुए कहा, आज हमारे कैफ़े में तातील होती है, लेकिन हमें अपने बिजनेस के सिलसिले में एक मीटिंग के लिए यहाँ सुबह सवेरे आना था। लेकिन अब इसने इस लाश की तरफ से नज़रें हटाते हुए कहा, जो रेस्टोरेंट के किचन के फर्श पर पड़ी दिखाई दे रही थी। क्या तुम इस चाकू को पहचानती हो जिससे तुम्हारी पार्टनर को कत्ल किया गया है? मेरे साथी हार्ट ने पूछा। मैं उसकी तरफ देखना नहीं चाहती, लेकिन हाँ, रैक में रखे हुए चाकुओं में से एक चाकू गायब है, जो चाकू लीज़ा के वजूद में उतरा हुआ है। उसका दस्ता बिल्कुल दीगर चाकुओं की तरह है। इतने में एक बावर्दी पुलिसमैन ने कमरे के दरवाजे से झांका और बोला, कोई शख्स बाहर खड़ा है, उसका कहना है कि वह यहाँ का बिजनेस मैनेजर है। ओह! एनी तकरीबन चीख पड़ी। वो हार्वे होगा, हार्वे, खुदा का शुक्र है वो यहाँ आ गया। हम बावर्दी पुलिसमैन के पीछे पीछे डाइनिंग एरिया की तरफ चल पड़े। हार्वे, एनी ने रूहान से लहजे में उसे पुकारा। बेचारी लीज़ा, वो तो मर चुकी है। मैंने सुन लिया, उस दराज कामत शख्स ने कहा, हाँ, साथ ही एक रुमाल की मदद से अपने बारिश में भीगे हुए बाल को थपथपाते हुए खुश्क करने लगा। पुलिसमैन ने मुझे बताया कि उसे कत्ल किया गया है। काश मैं जल्दी यहाँ आ जाता, लेकिन इस बारिश के बाद ट्रैफिक की रवानी बेहद मुतासिर हुई है। मैं भी इसी वजह से लेट हो गया हूँ। तो आज सुबह की मीटिंग में तुम्हें भी शरीक होना था? मैंने दराज कामत स्टॉक से पूछा। हाँ, उसने जवाब दिया। फिर एनी की जानिब घूम गया। क्या चोरी की भी कोई अलामत है या अभी तक कुछ ज़ाहिर नहीं हुआ है एनी? नहीं, मेरा ख़्याल है कोई भी चीज़ गायब नहीं है। मैंने अपनी दस्ती घड़ी की तरफ देखा, 8:30 बज रहे थे। मैडम, हमें यहाँ आए हुए 10 मिनट हो चुके हैं, मैंने एनी से कहा। तुम किस वक्त यहाँ पहुँची थी? 8 बजकर कुछ मिनट पर। लीज़ा की कार पार्किंग में मौजूद थी। जब वो मुझे दफ्तर में नज़र नहीं आई तो मैं किचन में चली आई, और ओह! ऐसी हरकत भला कौन कर सकता है? बिल्कुल यही सवाल मैं खुद भी अपने आप से कर रहा था, स्टार्क ने कहा, और मेरा ज़हन जिस फ़र्द वाहिद का ख़्याल आ रहा है वो है मार्टिन। ये नाम सुनते ही एनी के हलक से एक कराह सी निकल गई और उसका मुंह हैरत से खुल गया। तुम ठीक कह रहे हो। फिर वो हार्ट और मेरी तरफ घूम गई। मार्टिन पार्कर हमारे बावर्चियों में से एक है नहीं, एक था। लीज़ा ने कल इसे नौकरी से बर्खास्त कर दिया था। क्यों? हार्ट ने तेजी से पूछा। इसलिए कि खाने के ऑर्डर्स में गड़बड़ कर देता था। वो किसी ग्राहक की ऑर्डर्स किसी और ग्राहक के ऑर्डर्स के साथ गुडमुड कर देता था। वो ऐसा कई मर्तबा कर चुका था, स्टार्क ने कहा। एनी ने अज़बात में सर हिला दिया और बोली, हाँ, और जब लीज़ा ने उसे मुलाजमत से बर्खास्त कर दिया तो वो खौफनाक हद तक गुस्से में आ गया था और उसे बुरा भला कहता रहा और धमकी देता रहा, और उसका खमियाजा भुगतने के बारे में तैयार रहने के लिए भी कहा। क्या तुम्हारे पास उसका पता मौजूद है? मैंने पूछा। यकीनन, हम अपने दफ्तर में तमाम मुलाजमीन का रिकॉर्ड अपने पास रखते हैं। मैं पता लेकर आता हूँ, स्टार्क ने कहा। मैं और हार्ट उसके साथ चल पड़े। अगर यह हरकत मार्टिन पार्कर की है तो मुझे उम्मीद है कि तुम लोग उसे गिरफ्त में ले लोगे। रेस्टोरेंट के मैनेजर स्टॉक ने तेजी से मार्टिन का पता एक कागज़ पर लिखते हुए कहा। हो सकता है कि तुम लोग उसकी उंगलियों के निशानात भी हासिल कर लो और इन निशानात के चाकू पर मौजूदा निशानात से मैच करने में कामयाब हो जाओ। फिर उसकी तेवरियों पर बल पड़ गए। बेशक इस बात से ये कुछ ज़्यादा साबित तो नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ काम करने के दौरान में हर रोज़ उस चाकू को इस्तेमाल करता रहा होगा और उस चाकू पर उसकी उंगलियों के निशानात वाज़ेह तौर पर सब्त होंगे। मैंने स्टार्क से वो पता ले लिया और हार्ट के हमरा बाहर गीली सड़क पर निकल आया। मार्टिन पार्कर की रिहाइश 2 मील के फासले पर एक कैफ से अपार्टमेंट के कॉम्प्लेक्स में थी। उसके दरवाजे पर पहुंचकर हार्ट ने दस्तक दी। 1 मिनट गुजर गया, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर 1 मिनट और गुजर गया।
اب کیا کریں لینی؟ اس نے مجھ سے پوچھا۔ دوبارہ دستک دو، میں نے کہا۔ ہارٹ نے دستک دینے کے ارادے سے ابھی ہاتھ اٹھایا ہی تھا کہ دروازہ ایک جھٹکے سے کھل گیا۔ دروازہ گٹھے ہوئے جسم کے ایک ادھیڑ عمر شخص نے کھولا تھا۔ ہارٹ اور میں نے اپنے اپنے شناختی بیج اس کے سامنے لہرائے۔ وہ تیکھی نظروں سے ہمیں گھورنے لگا۔ کیا تم مارٹن پارکر ہو؟ ہاں۔ برا تو نہیں مانو گے اگر ہم اندر آ جائیں اور تم سے کچھ سوالات پوچھ لیں؟ کس بارے میں؟ میں اس پر نظریں جماتے ہوئے اس کا بغور جائزہ لیتے ہوئے بولا۔ لیزا کیسل کو چاقو گھونپ کر ہلاک کر دیا گیا ہے۔ مارٹن پارکر نے اس خبر پر پلکیں تک نہیں جھپکائیں، البتہ اس کا جبڑا تن گیا تھا۔ اس نے ہمیں اندر مدعو کرنے کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا تھا۔ مقتولہ نے کل تمہیں ملازمت سے برخاست کر دیا تھا، یہ بات درست ہے نا؟ میں نے پوچھا۔ اس ادھیڑ عمر شخص نے شانے اچکا دیے۔ ہاں، لیکن مجھے ایک اور بہتر ملازمت کی آفر ہوئی تھی۔ اس سلسلے میں میرا آج انٹرویو ہے اور کچھ دیر بعد مجھے وہیں جانا ہے۔ آج صبح کی بات ہو رہی ہے تو یہ بھی بتا دو کہ صبح 7 اور 8 کے درمیان تم کہاں پر تھے؟ میرے ساتھی ہارٹ نے اس سے سوال کیا۔ یہیں پر تھا۔ کیا کر رہے تھے؟ اخبار پڑھ رہا تھا اور کافی پی رہا تھا۔ کیا کوئی اس بات کی تصدیق کر سکتا ہے؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ میں یہاں تنہا رہتا ہوں۔ لیزا کے قتل میں جو چاقو استعمال کیا گیا تھا اس پر ہر جگہ تمہاری انگلیوں کے نشانات پائے جا سکتے ہیں اور نہیں بھی پائے جا سکتے ہیں، اس نے کہا۔ ہم تمہیں گھسیٹ کر پولیس ہیڈ کوارٹر بھی لے جا سکتے ہیں۔ ہاں، مارٹن پارکر نے گراتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے کہ تم لے جا سکتے ہو، لیکن پھر بھی لیزا کی پارٹنر اینی اور مینیجر ہاروے اسٹاک کو بھی گھسیٹ کر لے جانا چاہیے۔ اینی اور لیزا میں اکثر تو میں ہوا کرتی تھی۔ لیزا کیفے کو پرانے طرز پر برقرار رکھنا چاہتی تھی، جبکہ اینی کیفے میں تبدیلی لانا چاہتی تھی، اسے جدید فیشن کے مطابق ڈھالنا چاہتی تھی، اور مینیجر ہاروے اسٹاک وہ بھی تبدیلی لانے کا حامی تھا، اس لیے لیزا اور اسٹاک کے درمیان بھی نہیں بنتی تھی۔ میرا خیال ہے ہمیں مارٹن پارکر کو گھسیٹ کر لے جانا چاہیے تھا، میرے ساتھی ہارٹ نے کار میں بیٹھتے ہوئے خفگی سے کہا، اور اینی اور ہاروے کو بھی لے آنا چاہیے۔ وہ بڑبڑا رہا تھا۔ ان سب کاموں کے لیے ابھی بہت وقت پڑا ہوا ہے، میں نے اس سے کہا۔ فی الوقت تو ہمیں کوئی چیز پریشان کر رہی ہے، میرے ذہن میں بوجھ بنی ہوئی ہے۔ کس بارے میں؟ ہارٹ نے پوچھا۔ آلۂ قتل کے بارے میں نے اسے بتایا۔ اس چاقو کے بارے میں جس سے لیزا کا قتل کیا گیا تھا۔ ہارٹ نے کہا۔ ان تینوں کو علم تھا کہ وہ چاقو کہاں رکھا رہتا ہے اور ان تینوں میں سے کوئی بھی اسے قتل کر سکتا تھا۔ یہ بات تو میں بھی سمجھ رہا ہوں۔ بالکل درست، میں نے کہا، لیکن میرا مطلب یہ نہیں ہے، بات چاقو کی نہیں ہے، بلکہ چاقو سے متعلق ہے۔ کسی نے اس چاقو کے بارے میں کوئی بات کہی تھی، کوئی ایسی بات، اور پھر وہ بات مجھے یاد آ گئی۔ ہاں، میں نے اپنی انگلیاں چٹکھاتے ہوئے پرجوش لہجے میں کہا، مجھے یاد آ گیا۔ ہارٹ، اب میں جان گیا ہوں کہ یہ واردات کس نے کی ہے اور قاتل کون ہے۔ ہارٹ آنکھیں پھاڑ کر میری صورت تکنے لگا۔ کون ہے؟ ہاروے اسٹاک۔ وہ کیسے؟ اس نے کہا تھا کہ ہمیں چاقو پر مارٹن پارکر کی انگلیوں کے نشانات مل سکتے ہیں۔ پھر اس نے کہا تھا کہ اگر ہمیں چاقو پر اس کے انگلیوں کے نشانات مل بھی جاتے ہیں تب بھی یہ بات زیادہ اہمیت کے حامل نہیں ہوگی، کیونکہ مارٹن پارکر اپنے کام کے دوران میں روزانہ ہی اس چاقو کو استعمال کیا کرتا تھا، میں نے بتایا۔ لیکن اس سے یہ کیسے ثابت ہوتا ہے کہ قاتل وہی ہے؟ ہارٹ نے الجھے لہجے میں مجھ سے سوال کیا۔ اسے یہ کیسے پتا چلا کہ آلۂ قتل چاقو ہے؟ اور مزید اہم بات یہ کہ اسے کیسے پتا چلا کہ یہ کچن کے چاقوؤں میں سے ہی ایک چاقو ہے جس سے اسے قتل کیا گیا ہے؟ یہ بات تو ہم میں سے بھی کوئی نہیں جانتا تھا اور کسی نے ہمیں بتائی بھی نہیں تھی، اور نہ ہی اینی نے اس سے یہ بات کہی تھی۔ ہم میں سے کسی نے بھی چاقو کا کوئی تذکرہ ہی نہیں کیا تھا۔ ہاروے نے تو کچن میں قدم بھی نہیں رکھا تھا جہاں لیزا کی لاش پڑی تھی، اور نہ ہی اس نے لاش دیکھی تھی۔ ہم نے اسے ڈائننگ ایریا میں ہی اس سے ملاقات کی تھی۔ ہاں، یہ تو بات بالکل صحیح ہے، ہارٹ نے پرجوش لہجے میں کہا۔ آلۂ قتل کے بارے میں اتنی وضاحت سے جو اسٹاک نے بیان کیا تھا وہ صرف اس صورت میں ممکن ہو سکتا ہے کہ اس چاقو کو استعمال کرنے والا وہ خود ہی ہو۔ تم نے زبردست بات سوچی ہے، ہارٹ نے میری تعریف کرتے ہوئے کہا۔ ہم نے تلاشی کا وارنٹ جاری کرایا، اور جب میں نے ہاروے اسٹاک کے کوٹ پر لیزا کے خون کا دھبا تلاش کر لیا تو اس نے اعتراف جرم کر لیا۔ اس نے بتایا کہ وہ میٹنگ کے لیے ریسٹورانٹ میں جلدی پہنچ گیا تھا۔ اس وقت لیزا کچن میں موجود تھی۔ ان کے درمیان کسی بات کو لے کر بحث چھڑ گئی۔ اسٹاک کیفے میں تبدیلی لانے کے لیے زور دے رہا تھا اور لیزا اپنی ضد پر اڑی ہوئی تھی، اسے کیفے میں کوئی تبدیلی نہیں کروانی تھی، اسے پرانے طرز پر ہی اسے چلانا تھا۔ جب اسٹاک اپنی ضد پر اڑا رہا تو لیزا نے
कारोबार में लगाया हुआ अपना सरमाया वापस लेने की धमकी दे दी। इस धमकी पर हार्वे इश्तियाल में आ गया और उसने दूर काउंटर पर रखा हुआ चाकू लपक कर उठा लिया और लीजा के घोंप दिया, फिर वहां से निकल गया। बाद में वो दोबारा कैफे में वापस आया और ये जाहिर किया कि जैसे वो तयशुदा मीटिंग में शिरकत करने के लिए उसी वक्त वहां पहुंचा है। बस उससे ये चूक हो गई कि वो बातों ही बातों में आलाए कत्ल बयान कर गया। उसे मालूम नहीं था कि उसकी ये गलती उसके लिए फांसी का फंदा बन जाएगी। बस इतनी थी कहानी कि कोई कितनी चालाकी से ही कोई जुर्म क्यों ना कर ले, तो कहीं ना कहीं तो गलती कर ही लेता है। तो हमें हर तरीके के जुर्म और गुनाह से बचते रहना चाहिए। तो चलिए मिलते हैं अगली कहानी में। ये बहुत छोटी सी है, तो मुझे अच्छी लगी थी इसलिए मैंने आप लोगों के सामने पेश कर दी। भाई आप लोगों को क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, आप लोगों ने तो कभी बताया ही नहीं है। तो चलिए मिलते हैं अगली कहानी के साथ में। अपना खूब ख्याल रखिए, मुझे दुआओं में याद रखिए। लाइक्स करिए, कमेंट्स करिए और सब्सक्राइब भी करिए नए जुड़ने वाले। तो अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।